बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, निगरान हुकूमत के क़याम ने इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के जो ताने बाने थे या जो इनके बीच में रवाबित और बहुत अच्छे ताल्लुकात का दावा किया जा रहा था, वो सब तिनकों की तरह बिखर के रह गया है और हुकूमत अपनी नाकामियों का बोझ उठाए रुखसत होने को है। नाज़रीन, ये तमाम उमूर क्या हैं और इसके अलावा जो इस वक्त दुबई प्लान था वो कहाँ मुंतकिल हो रहा है, पॉलिटिक्स में या जो आइंदा का जो सियासी मंजरनामा है उसमें नवाज शरीफ कहाँ है, शहबाज शरीफ कहाँ है, आसिफ जरदारी और बिलावल कहाँ हैं, इमरान खान कहाँ हैं, ये बहुत सारे सवालात हैं जो जवाब तलब हैं। तो आज हम इन जवाबात को भी तलाश करेंगे और इमरान खान जमान पार्क से बंगाला क्यों मुंतकिल हुए, इन उमूर पर भी हम तबादला ख्याल करेंगे। नाज़रीन, अगर आपको हमारा वीलॉग पसंद आए तो मेहरबानी करके उसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप तक हमारा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन, निगरान हुकूमत के क़याम ने इत्तेहादी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान फासले और बढ़ा दिए हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि हर कोई अपनी ख्वाहिश को वज़ारत उज़्मा के मनसब पर देखना चाहता है और हर कोई अपनी ख्वाहिशों का अंबार लिए फिर रहा है। तो दूसरी तरफ मुख्तलिफ नाम हैं जो ज़ेर गर्दिश हैं। उन मुख्तलिफ नामों में दो नाम वो हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के एजेंट के तौर पर पहचाने जाते हैं, जिनमें हफीज़ शेख इसाक डार शामिल हैं। इसके अलावा जो तीन नाम हैं उनमें मोहसिन नकवी साहब और जुगनू मोहसिन साहिबा और मलिहा लोधी ये शामिल हैं। तो ये पांच नाम इस वक्त गर्दिश कर रहे हैं और ये जब तक पांचों नामों में से कोई एक फाइनल नहीं होता तब तक मामला एक तरफ नहीं होंगे। इसमें से इसाक डार को लाने का मतलब ये है कि इसाक डार अपना IMF हर सूरत में जो मुआशी पॉलिसियाँ हैं उनका तसलसल चाहती है, उनमें एक कंटिन्यूटी चाहती है। तो इसलिए जो है वो इसाक डार को वज़ीर आज़म बना के और किसी और को वज़ीर ख़जाना या जो मतलब ऐसा ये सेटअप बन रहा है कि जिसमें वज़ीर ख़जाना भी ऐसा ही आएगा जिसको IMF इसे अपना NOC जारी करेगा। नाज़रीन, हैरानकुन खबर उस वक्त सामने आई जब नवाज शरीफ आसिफ जरदारी बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान दुबई में एक प्लान मरतब दिया जाने वाला था, लेकिन अचानक से जब नवाज शरीफ सऊदी अरब से दुबई आज पहुंचे तो ये प्लान अब लंदन मुंतकिल हो रहा है। यानी ठीक 2 रोज़ के बाद बिलावल और आसिफ जरदारी लंदन लंदन की तरफ अपना रुख करेंगे और नवाज शरीफ के पहुंचने के बाद तमाम उमूर को हतमी शक्ल दी जाएगी। ताहम वक्त कम है, मुकाबला बहुत सख्त है। लेकिन नाज़रीन, जहां पर ये तमाम चीज़ें हो रही हैं वहां एक हैरानकुन चीज़ सामने ये आई है कि इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा पर फायज किया जाए। तो इसलिए बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। अगर हम थोड़ा सा सियासी तज्ज़िये को देखें तो पंजाब में जिस तरह जो है वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का वजूद सामने आया, यानी उसका क़याम PMLN के लिए बहुत बड़ा धचका साबित हो सकता है और लामाला उसका फ़ायदा पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी उठा सकती है और उसके बाद अगर किसी को बड़ा नुकसान होगा तो वो PTI को होगा। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में PTI पार्लियामेंटेरियन के क़याम ने JUI के लिए जहां बहुत सारी आसानियां पैदा की हैं, वहां पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के लिए भी कुछ आसानियां पैदा हुई हैं। तो एक तवक्को जाहिर की जा रही है कि अपना खैबर पख्तूनख्वा में इस बार पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को भी कुछ नशिस्तें मिलेंगी। और दूसरी तरफ सिंध को देखें तो सिंध में आसिफ जरदारी ने अपने सारे मोहरे छोड़ दिए हैं और मुज़ाकरात का अमल शुरू हो चुका है और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी सिंध से यूं समझ लें कि तकरीबन क्लीन स्वीप की ख्वाहिश रखती है। अब उसके लिए कौन सा खेल खेला जा रहा है या कौन सा खेल खेला जाता है ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। ताहम इस वक्त मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि मरियम नवाज का वापस ना आना, नवाज शरीफ और मरियम नवाज की खामोशी, ये सब कुछ माना खेज है, ये सब कुछ हैरानकुन है। तो इस्टेब्लिशमेंट आखिर क्यों नहीं चाहती कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने? तो उनको शहबाज शरीफ वो चाहते हैं कि शहबाज शरीफ ही जो है वो कंटिन्यू करें
اور دوسری یہ بھی حقیقت ہے کہ پی ایم ایل این کے اندر جو لابنگ چل رہی ہے، پی ایم ایل این کے اندر جو اندرونی گٹھ جوڑ چل رہا ہے، اس وقت شہباز شریف گروپ حاوی ہے۔ شہباز شریف گروپ نہ صرف وزارت عظمیٰ پر قابض ہونا چاہتا ہے بلکہ ان کو پنجاب بھی چاہیے، اور دوسری طرف آصف زرداری ہر صورت میں وزارت عظمیٰ بھی چاہتے ہیں، اور جو ہے وہ سندھ اور پنجاب کی حکومت کے خواہاں بھی ہیں۔ ناظرین، موجودہ حکومت اپنی ناکامیوں کی پوٹلی اٹھائے رخصت ہونے کو ہے۔ اس کے دوران جو بہت ساری کامیابیاں ہمیں اقتصادی سطح پر ملی ہیں وہ ہمیں شہباز شریف کی وجہ سے نہیں ملی۔ وہ اگر ہمیں ملی ہیں تو چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کے ایفرٹس جو ہے وہ عرب ممالک سے ان کے اچھے روابط اور ان کے پے در پہ دوروں، رابطوں اور یقین دہانیوں اور چین کے دورے، اور یہ جو بھی کچھ ہوا ہے یہ سب کچھ جو ہے وہ عاصم منیر، اور اگر عاصم منیر کے بعد کسی کا کوئی ہاتھ ہو سکتا ہے تو وہ میاں نواز شریف صاحب ہیں۔ تو اگر نواز شریف کو آپ اس گیم سے آؤٹ کرتے ہیں تو پھر معاملات کہاں جائیں گے اور اقتصادی صورتحال کیا ہوگی، اس کے حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ ناظرین، نواز شریف کا راستہ روکنے کے لیے شہباز شریف حکومت نے ہر ممکن کوشش کی، یعنی اس کے حوالے سے کوئی قانون سازی، خاطر خواہ قانون سازی نہیں کی گئی۔ ان کے حوالے سے عدالتوں میں جو ایک سلسلہ شروع کیا جانا چاہیے تھا وہ بھی نہیں کیا گیا، اور ان کی سزا کے خاتمے کے حوالے سے بھی کوئی ایفرٹس نہیں کیے گئے، اور نواز شریف کو صرف اتنا کہا گیا کہ صبر جمیل، ٹھیک ہے جی، صبر جمیل، اور جب تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال جاؤن تب تک صبر، تو تب تک آپ صبر جمیل کریں جب تک یہ بندیال صاحب بیٹھے ہیں۔ تو سپٹمبر میں اگر نواز شریف آ بھی جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اکتوبر یا نومبر میں انتخابات ہیں، تو کیا اتنی جلدی سزائیں بھی ختم ہو جائیں گی، عدالتی فیصلے بھی بدل جائیں گے، سب کچھ تبدیل ہو جائے گا؟ تو ایسی صورتحال میں پھر یقیناً آگے چل کے اپنا نواز شریف کو ضمنی انتخابات لڑنے پڑیں گے۔ اور دوسری طرف اگر دیکھیں تو آج جو شہباز شریف نے خطاب کیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے جو ہے وہ اگر عوام نے موقع دیا تو اگلا وزیر اعظم نواز شریف ہوگا، اور میں نواز شریف کے ایک ادنا سے کارکن کی طور پر عوام کی خدمت کرتا رہوں گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم کشکول کے حصے بکھرے کر کے بنی گالا بھجوا دیں گے، ملک جادو ٹونے سے نہیں بلکہ محنت سے چلتا ہے۔ اب ایک طرف تو یہ باتیں ہیں جو عوام کے سامنے کہی جا رہی ہیں، دوسری طرف حقائق ہیں جو اس کے برعکس ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ کل کو کوئی، جس طرح نواز شریف کے ساتھ اکثر اسٹیبلشمنٹ کا پھڈا ہوتا ہے، اور یہ ہم 88 سے دیکھ رہے ہیں کہ جب سے یعنی نواز شریف نے اب پالیٹکس شروع کی ہے، پاور پالیٹکس میں آئے ہیں، تب تک اس کا ٹکراؤ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ سے رہا ہے، اور جب بات ہاتھ سے نکل جاتی ہے تو پھر صاحب جوتے بغل میں دبا کر بھاگنے میں دیر نہیں کرتے۔ بھاگنے میں بہت تیز ہیں نواز شریف صاحب، اور اتنا جلدی بھاگتے ہیں کہ کیا بات ہے۔ ناظرین، عمران خان نے بنی گالا چھوڑ دیا اور زمان پاک چھوڑ کر بنی گالا منتقل ہو گئے، اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ بشرا بی بی بھی شاید ساتھ گئی ہیں، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے آنے والے 2-3 دنوں میں 20 سے زائد مقدمات میں عمران خان کو عدالتوں میں پیش ہونا ہے۔ ان میں سپریم کورٹ میں جو کوئٹہ کے وکیل کے قتل کا معاملہ ہے وہ بھی ہے، القادر ٹرسٹ ہے، توشہ خانہ کیس ہے، اور جو ہے وہ سائفر کیس ہے، اور 109 کا مقدمہ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ضمانتوں کے معاملات ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں بیک وقت چل رہی ہیں، تو اس لیے عمران خان وہاں پر جا رہے ہیں۔ تو بہرحال میں آپ کو اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس سارے منظرنامے میں عمران خان ہمیں کہیں نظر نہیں آتا۔ ایک طرف اس کو پی ٹی آئی پی کا سامنا ہے، دوسری طرف اس کو آئی پی پی کا سامنا ہے، اور پنجاب میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اگر کسی نہ کسی سطح تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے انتخابات لڑتے ہیں تو پھر عمران خان کا پتہ صاف۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔